हमारी हिकमत ये है कि हम तुम्हें मुंतजर रखना चाहते हैं, जैसे मैं मुंतजर हूं तुम भी इंतजार करते हैं। और फरमा खालिक भी इन्नी माकुम मिनल मुंतजरीन, सुभान अल्लाह, मैं भी तुम्हारी तरह इस आने वाले का मुंतजिर हूं। है जहाँ खालिक मुंतजिर हो फिर इंतजार में शराकत है या नहीं है? कितना बड़ा अमल है हमारा, वाह वाह। अल्लाह भी मुंतजिर है और मोमिन भी मुंतजिर है, कितना बड़ा अमल है। खुदा गवाह है, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मैं क्या कह रहा हूं, खुदा गवाह है, वो नमाजों में इतना सवाब नहीं होगा जितना इंतजार में होगा। इंतजार उसूल दीन है, नमाज फरूए दीन है। कितना जरूरी हो गया इंतजार। देखिए बाबा, नमाज वक्त में होती है, इंतजार का कोई वक्त नहीं है। इंतजार का कोई वक्त नहीं। सो रहे हैं तो मुंतजिर, जाग रहे हैं तो मुंतजिर, हजर में है तो मुंतजिर, सफर में है तो मुंतजिर, हर वक्त जिसका इंतजार हो। खुदा जाने मुंतजर को कैसा होना चाहिए। मैं जुमला मैं जरूर कहूंगा जनाब, मैं एक जुमला जरूर कहूंगा, अगर हमें मुंतजिर रखा है तो मुंतजर भी मुंतजर होके भी मुंतजिर है। गौर नहीं करवा रहे। मैं क्या कहूं, अगर खालिक ने खुद मुंतजिर है खालिक, तो फिर मुंतजर भी मुंतजिर है। अपने इंतजार, अपने ज़ुहूर के दिन का इमाम भी मुंतजिर है कि वो दिन आए, कितना खुश नसीब दिन होगा। शाह जी कितना अच्छा दिन होगा, सुबहान अल्लाह। जो आंखें देखेंगी कितने खुश नसीब होंगे वो लोग जो इस इंतजार वाले दिन को पाएंगे। अगर पाएंगे नहीं तो मेरा मासूम फरमाता है हम उन्हें कब्रों में से उठा के साथ दिखा दें। अल्लाह रजात होगी बाबा, रजात दोबारा उठाए, खुदा करे उन नामों में हमारा नाम भी आए, अल्लाह करे नाम आए। ये मेयार होगा तो उठाया जाएगा, वरना कयामत में तो पहला जिक्र हर एक उठाया जाएगा। लेकिन इल्म में कौन उठाए जाएंगे? जिसे मुंतजर चाहता है कि ये मेरा मुंतजिर है, उसी इंतजार मेयार इंतजार होगा, उठा लिया जाएगा, उठेगा। अब जब दिन मेरे इमाम का ज़ुहूर होगा, क्या होगा? सबसे पहला अमल ये होगा, व अशरकतिल अर्ज़ु बेनूरे रब्बिहा। इंशाअल्लाह बहस होगी, ऐसी बहसें होंगी, आप देखेंगे कि हैं खालिक क्या कह रहा है। इंशाअल्लाह ऐसी बहसें करेंगे। अशरकतिल अर्ज़ु, जमीन, सारी जमीन, जिन से जमीन, लफ्ज़ जमीन नहीं। मैं क्या कह रहा हूं, जहां जहां तक जमीन की लफ्ज़ का, जिन से जमीन की का तसव्वुर है, तमाम की तमाम इमाम अलैहिस्सलाम के ज़ुहूर के वक्त। मैं जुमला कह दूं, अब देखिए बात फिर बहस करेंगे, इमाम के नूर से मुनव्वर हो जाएगी। हाय हाय, मैं क्या कह रहा, अल्लाहु सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। यही तो बहस करेंगे ना। इमाम के नूर से मुनव्वर होगी, अल्लाह के नूर से नहीं। चलिए शायद तवज्जो करो। इमाम अलैहिस्सलाम के अपने बिस्मिल्लाह, अपने रब के नूर से जमीन मुनव्वर हो जाएगी। कितनी मुनव्वर होगी? जितना नूर होगा उस मेयार की तनवीर होगी। जमीन मुनव्वर हो जाएगी, सरकार मुनव्वर हो जाएगी, तर्जमा हो जाए। कल वाली बात फिर शुरू करते हैं। वज़िअल किताब, जो नए हज़रात हैं वो तर्जमा समात फरमा ले। ये दुनिया के आमाल नामे, ये किताब, ये जिसमें हमारे आमाल नामे हैं, नविश्ते हैं, नविश्ते कहते हैं कि जिन्हें ये बैठे हुए लिख रहे हैं, कोई तो लिख रहे हैं, लिखवाने की उसे जरूरत हो जिसे देखना हो। है जिसे देखना ही नहीं है वो क्यों लिखवा रहा है? मालूम होता है अपने लिए नहीं लिखवा रहा, हमारे लिए लिखवा रहा है।
ہم انکار کریں گے تو ہمیں دکھا دیا جائے دیکھو تم نے کیا کیا کرتوت کی ہے. اپنے لیے نہیں لکھوا رہا. جب ہم انکار کریں گے نا شادی تو وہ اعمال نامے کن کے سامنے رکھ دیے جائیں. خود دیکھو کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا. خود دیکھو کہ تم اپنے نام اعمال کو کہتے تھے ہم نے یہ نہیں کیا, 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 یہ بھی نہیں کیا, یہ بھی نہیں کیا, ہم نے تو کر کے بھی بھول گئے. معلوم ہوتا ہے جس نے حساب و کتاب لینا ہے وہاں بھول نہیں ہوگی. بھول گئے تو پھر ہمارا نام اعمال ہونا چاہیے یا نہیں؟ تو سامنے دکھا دیا جو پڑھتے جائیں گے یہ سماج جو ہے نا بڑھا دی جائے گی, فہم بڑھا دیا جائے گا, تعقل کو بڑھا دیا جائے گا تاکہ ہر شے جو اس نے کی ہے اگرچہ عقل اور فہم سے وہ ختم ہو چکی ہے لیکن خالق اس عقل و فہم جو اس وقت تھی تمام عقل و فہم کو جو اس کی پوری زندگی میں اسے لوٹا کے ہر شے آئینے کی طرح سامنے پیش کر دی جائے گی. اب بتا کیا تھا یا نہیں؟ اب تو آ جائے گا بتاؤ کیا, پھر وہی کہے گا کیا ہے پروردگار کیا. اب وضع کتاب, کل یہاں جملہ شانی میں نے عرض کیا کہ امام کو کتاب دیکھنے کی, نوشتہ یا اعمال نامہ دیکھنے کی ضرورت نہیں ہوگی. وہ امام ہی نہیں ہے جو اعمال دیکھ کے نتیجہ دے. وضع کتاب, کتاب کو رکھ دیا جائے گا. ابھی رکھنا پھر دیکھیں گے کہاں رکھ دیا جائے, کہاں رکھے گا امام ہے. وضع الکتاب, و کتاب یعنی نامہ اعمال رکھ دیے جائیں گے. اس کے بعد کیا ہوگا؟ وجیء بالنبیین والشہداء. سبحان اللہ. رجعت میں دو مدعی بلائے جائیں گے, پہلے انبیاء دوسرے شہداء. یہ مدعی ہوں گے, ان کو بلائیں, ساروں کو نہیں. سارے قیامت والے دن اٹھیں گے. جو لوگ پاگل ہیں وہ کب اٹھیں گے؟ جو پاگل ہو کے مرے وہ کب اٹھیں گے؟ کوئی رجعت میں تھوڑی اٹھیں گے. جو بچے فوت ہو گئے وہ کب کوئی رجعت میں اٹھیں گے؟ بچے بھی نہیں اٹھیں. جو دیوانے اس دنیا سے مر گئے وہ بھی نہیں اٹھیں گے. کہ جنہوں نے تھوڑی سی سانس لی ہے وہ بھی دوبارہ اٹھیں گے. تو وہ کب اٹھیں گے؟ قیامت میں. رجعت میں وہ تو نہیں اٹھائے جائیں گے. رجعت میں یہ لوگ نہیں اٹھائے, سارے لوگ نہیں. کون اٹھائے جائیں گے؟ دو. کون؟ شہداء اور انبیاء. ان کا قضی بینہم بالحق. کل میں نے جملہ عرض کیا کہ یہ مدعی ہیں, انبیاء اور شہداء مدعی ہیں. اب جو مدعا علیہ بینہم ہوں گے وہ ایک نہیں ہوں گے, ظالم بھی ہوں گے, قاتل بھی ہوں گے, راضی ہونے والے بھی ہوں گے. ہوگی کل بات, کل میں نے یہ بات کر دی. یہ مدعا علیہ ادھر ہوں گے, مدعی ادھر ہوں گے, فیصلہ ہوگا ان کے درمیان.